वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। ब्रेक में जाने से पहले जैसा कि हम बात कर रहे थे कि इस वक्त जो एक मसला है वो सबसे बड़ा यह है कि नेटो की सप्लाई बहाल होनी चाहिए थी, नहीं होनी चाहिए थी, और जो दहशतगर्दी की जंग हम पर मुसल्लत की गई है इसको अमेरिका एट लीस्ट इसको एक्सेप्ट भी नहीं करता और इसको डिनाई करता है और डू मोर के मुतालबात मजीद करता जा रहा है। हमारी इस वक्त हैसियत क्या है कि दहशतगर्दी की इस जंग में हमने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, मैशत हमारी तबाही के दहाने पर खड़ी है, मासूम जानें भी ज़ाया की हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अमेरिका हमारी हैसियत को एक्सेप्ट नहीं करता। लेकिन हम डू मोर के मुतालबे में अपना सब कुछ लुटाते चले जा रहे हैं। इसी पर दिफा पाकिस्तान कौंसिल का जो अभी स्टैंड है वो काफ़ी सख्त है। वो दिफा पाकिस्तान कौंसिल ने नेटो की सप्लाई की बहाली के ऊपर भी सख्त मौक़िफ़ रखा था जब बंद की गई थी, और उन्होंने अपने इजलास और जलसे किए कि नेटो की सप्लाई किसी सूरत भी बहाल नहीं की जानी चाहिए। अब चूंकि बहाली का वक्त आ गया है और यूं भी कहा जा रहा है कि जैसा कि दिफा पाकिस्तान कौंसिल ने अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें भी कहा है कि की जा रही है या की जाएगी, अभी ये भी पता नहीं है क्योंकि कुछ इतलात हैं कि की जा रही है। तो इसका मतलब ये है कि अब की जा रही है तो हमारे हुक्मरान इस पर आमादा हो गए हैं कि हमें अपनी जो जानें हमने कुर्बान की हैं, चाहे वो दहशतगर्दी की जंग में है, चाहे वो सलाला हमले पर हैं, तो उसकी जो खून की कीमत है वो हमने चंद डॉलरों की लगाई है। यही सबका मौक़िफ़ है। तो अगर यही इसी मौके पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना फजलुर रहमान खलील साहब, जो कि इंसार उम्मा के सरबराह हैं और मेंबर हैं दिफा पाकिस्तान कौंसिल के। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया सर अपना वक्त देने के लिए। अभी जिस तरह से ये कहा जा रहा है कि नेटो की सप्लाई बहाल कर दी गई है या कर दी जाएगी, तो आपको क्या लगता है कि कर दी गई है? क्या अगर कर दी गई है तो वाज़ेह क्यों नहीं है, अनाउंसमेंट क्यों नहीं है, अवाम को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया? मेरे ख्याल में इस वक्त हुकूमत और अमेरिका दिफा पाकिस्तान के खौफ से तज़ब्ज़ब में है, अंडरग्राउंड फ़ैसला कर चुके हैं, लेकिन आवाम के खौफ की वजह से और शदीद रद्द अमल की वजह से ये तज़ब्ज़ब का शिकार हैं और एक वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार नहीं कर रहे। क्योंकि हमारा जहाँ तक मौक़िफ़ है वो तो वही है जो आप लोगों ने सुना है कि हमने हर कीमत पर अपनी पूरी जद्दोजहद और तवानाई ख़र्च करके हमने नेटो सप्लाई को रोकना है, क्योंकि ये मुल्क के मफाद के ख़िलाफ़ है। मुल्क की तबाही और बर्बादी का सबब अमेरिका का ख़ित्ते में वजूद है, और नेटो सप्लाई को बहाल करके मज़ीद हम इस ख़ित्ते के अंदर अमेरिका के वजूद को कायम करने के लिए एक उसको सबब मुहैया कर रहे हैं। लिहाजा नेटो सप्लाई को किसी सूरत के अंदर बहाल नहीं होना चाहिए। अगर नेटो की सप्लाई किसी बहाल की भी जाती है तो आपका फिर क्या मौक़िफ़ होगा कि किन सूरतों में बहाल की जानी चाहिए? क्या जिस तरह से पार्लियामेंट की सिफारिशात की रोशनी में बहाल की जानी चाहिए, जिसमें ड्रोन अटैक्स की बात है, जिसमें खुफिया मुआहदे नहीं होने चाहिए, और इसके अलावा किसी भी किस्म का अमेरिका के जितने भी लोग हैं वो एजेंट हैं वो पाकिस्तान में उनकी मौजूदगी जो है वो नहीं होनी चाहिए, तो क्या इस किस्म के अगर मुआहदा किया जाता है तो क्या फिर वो आपको काबिल कबूल होगा? पहली तो बात यह है कि हमारी जो सिफारिशात हैं, मैं तो इनको सिफारिशात मानते नहीं हूँ, ये गुजारिशात हैं जो हम अपने आका के सामने पेश करते हैं और आका उनको फाड़ देता है और हमारे मुंह पे मारता है। हमारी उन सिफारिशात की हैसियत तो उस वक्त हमें उसका पता चल गया था कि जिसमें हमने अमेरिका से ड्रोन हमलों का मुतालबा किया था, और 2 दिन के बाद अमलन उन्होंने ड्रोन हमले करके हमारी पार्लियामेंट के मुँह पर एक तमाचा मारा और कहा कि तुम्हारी हैसियत जो है मेरे सामने कुछ भी नहीं है। जिस पार्लियामेंट की हैसियत अमेरिका के सामने कुछ भी नहीं है, तो उन सिफारिशात की बात करना मैं तो समझता हूँ कि ये पक्का ज़िया है। किसी सूरत के अंदर भी मैं नहीं समझता हूँ कि चाहे वो ड्रोन हमले बंद होते हैं या बंद नहीं होते, हकीकत के अंदर अमेरिका का वजूद इस खित्ते के अंदर नाम नहाद दहशतगर्दी के नाम पर अमेरिका ने इस इलाके के अंदर अपने वजूद को अपने अड्डे मुहैया उसने कर लिए हैं, और इस खित्ते में बर्बादी और तबाही का सबब अमेरिका है। हम चाहते हैं कि मज़ीद जो है चाहे वो किसी किस्म की शराइत हों, और आज जो शराइत लगाई जा रही हैं वो तो डॉलरों के हवाले से है। $18,000 के बदले में 1 कंटेनर, यानी हमारी आज़ादी, खुद मुख्तारी और इतनी बड़ी कीमती जानों के बदले के अंदर हम डॉलरों की बात कर रहे हैं। क्या फिर इसी तरह से हमारी खुद मुख्तारी बिकती रहेगी डॉलरों की वजह? इसलिए तो हम मैदान में उतरे हैं। हम नहीं चाहते कि इस कौम को हम बेचें, इसके खून को बेचें। हम तो आज इस मोड़ पर हैं कि इस कौम को अमेरिका के चंगल से जो है हम आज़ादी दिलवाएं। वज़ीर आज़म कहते हैं कि ना तो उन्होंने दिफा पाकिस्तान कौंसिल के प्रेशर से बंद की थी
اب جس کا تاثر یا اس کو حقیقت میں اس طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ اب اس کی بحالی بھی ممکن ہو رہی ہے، تو پھر کیا جب حکمران چاہتے ہی نہیں کچھ کرنا تو پھر آپ کے یہ سارے سٹینڈ لینے سے کیا ہوگا؟ جہاں جس وزیر اعظم کی آپ بات کر رہے ہیں ہم تو اس کو وزیر اعظم نہیں مانتے ہیں، عدالت نے اس کو مجرم بنایا ہے۔ ایک مجرم وزیر اعظم جبراً پاکستان کے اوپر جو ہے مسلط ہے، اس کو تو اختیار ہی نہیں، اس کو تو اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اس قسم کے جو ہے نا ایک وہ معاہدے کرے۔ جو ہمیں کہہ رہا ہے کہ جی آپ لوگوں کے کہنے پہ جو ہے وہ نہ بند ہوئی ہے نہ ہم اس کے آپ لوگوں کے کہنے پہ اس کو کھولیں گے، سیدھی سی بات یہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان کی عوام ہمارے ساتھ ہے۔ ہم نے ان 6 مہینوں کے اندر خیبر تا کراچی جو ہے ہم نے یہ ثابت کیا ہے کہ پاکستان کی عوام ہمارے ساتھ ہے، اور ہم نے آپ کے کہنے پہ جو ہے وہ نہ اس کو جانے دیں گے نہ اس کو کھولیں گے۔ ہم تو بھرپور طریقے سے اپنی مزاحمت کر رہے ہیں اور مزاحمت کرتے رہیں گے۔ ہم وزیر اعظم کی بات کا کوئی وہ اس کو اہمیت نہیں دیتے، اس لیے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی ویلیو نہیں۔ اچھا مولانا صاحب، معذرت کے ساتھ ایک بات جاننا چاہوں گی، وہ یہ ہے کہ آپ جب امریکہ کی جانب سے کوئی بھی کارروائی ہوتی ہے اس کو تو ہم سب کہتے ہیں کہ وہ خود مختاری کے خلاف ہے، قومی سلامتی کے خلاف ہے، ہمارا خون ہے وہ، اور خون کا اس طرح سے ضیاع جو امریکہ کر رہا ہے اس کو ہم مذمت بھی کرتے ہیں، لیکن جب دہشت گرد اور مختلف تنظیمیں پاکستان میں خودکش حملے کرتی ہیں تو اس کے اوپر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں، ہر ایک چیز کا سبب ہوتا ہے، ہر ایک چیز کا سبب ہوتا ہے۔ کیا امریکہ کے آنے سے پہلے یہاں یہ لوگ نہیں رہتے تھے؟ یہ لوگ موجود تھے، خودکش کیوں نہیں کرتے تھے؟ کیا امریکہ کے آنے سے پہلے یہاں عرب نہیں رہتے تھے؟ کیا یہاں امریکہ کے آنے سے پہلے افغان نہیں رہتے تھے؟ جب عرب بھی تھے، وزیرستان شمالی کے لوگ بھی تھے، جنوبی کے بھی لوگ تھے، پاکستان کے محافظ سمجھے جاتے تھے، یہ قبائل کشمیر میں پاکستان کی جنگ لڑ رہے تھے، تو آج کیا وجہ ہے؟ ہم اس سبب کو تو تلاش کریں نا کہ آخر یہ لوگ کیوں کرتے ہیں۔ میں نے کل بھی ایک چینل کے اندر یہ بات کی ہے کہ اگر خودکش یعنی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر امن و امان قائم ہو اور خودکش حملے بند ہوں، تو اس کے لیے یہ کرنا ہوگا کہ ڈرون حملوں کو بند کرنا ہوگا، فوج کے آپریشنوں کو بند کرنا ہوگا، اور ان کو ایک پاکستانی ایک حقوق کے حساب سے ان کو پاکستانی سمجھنا ہوگا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈرون حملے یہ ان کا رد عمل ہے۔ ڈرون حملوں کا آغاز نہیں ہوا، ڈرون اپنا خودکش حملوں کا آغاز ان کی طرف سے نہیں ہوا، بلکہ ان کی طرف سے ان کے اوپر حملہ ہوا، اور وہ اس کا رد عمل ہے۔ ہم تو اس کی بھی مذمت دھماکے رد عمل ہے، تو کیا ہم اس کی بھی مذمت کی۔ جہاں بھی کوئی بے گناہ لوگ مارے جا رہے ہیں، وہ افغانستان میں ہوں، وہ وزیرستان میں ہوں، وہ اسلام آباد میں ہوں، جہاں بھی بے گناہ لوگ مارے جائیں گے ہم ان کی مذمت کرتے ہیں، لیکن ایک بات ہم دنیا سے یہ کہتے ہیں کہ یخی یہ رد عمل ہے۔ اب عمل کیوں کرتے ہیں کہ اس کا رد عمل ہوتا ہے؟ پھر ہم عمل کو تو کچھ نہیں کہتے۔ آج امریکہ کو کون دہشت گرد کہہ رہا ہے؟ کیا ان بے گناہ ڈرون حملوں کی وجہ سے کتنے لوگ بے گناہ مارے گئے؟ کوئی امریکہ کو دہشت گرد کہتا ہے؟ امریکہ نے کتنے لوگ عراق کے اندر بے گناہ مار دیے، ان کو کوئی دہشت گرد کہتا ہے؟ یعنی آپ اگر امریکہ کی کارروائیاں دیکھیں، افغانستان کے اندر ایک شادی کے اوپر بم گرا کے سینکڑوں لوگوں کو اس نے مار دیا ہے، کیا اس کو کسی نے دہشت گرد کہا ہے؟ اگر یہ رد عمل کے طور پر کہیں کارروائی کر لیتے ہیں تو یہ تو دنیا کی نظروں میں دہشت گرد ہوتے ہیں، اور طاقت کے بل بوتے پر اگر انسانیت کا قتل کیا جائے تو اسے دنیا دہشت گرد نہیں کہتی۔ اسی نا انصافی نے دنیا کے اندر توازن کا خراب، لیکن ان لوگوں کا کوئی قصور بھی تو نہیں ہوتا نا جن کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ ان لوگوں کا کیا قصور ہے جن کو عام؟ ہم اس کو کنڈم کرتے ہیں نا، ہم ایسی کارروائی کو کنڈم کرتے ہیں۔ اچھا، آپ نے رد عمل کی بات کی ہے، تو عمل تو اب ایک ہو چکا ہے، وہ ہے نیٹو کی سپلائی کو بحالی کے حوالے سے۔ تو جب نیٹو کی سپلائی بند کی گئی تھی تو کہا یہ جاتا تھا کہ خودکش حملے یا دھماکے پاکستان میں ان کی تعداد کم ہوئی ہے، تو کیا اس قسم کا رد عمل شدید ہو سکتا ہے یا کوئی رد عمل آ سکتا ہے کسی قسم کا؟ بالکل ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے۔ اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر امن امان کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ کو اس خطے سے جلد فارغ کیا جائے، اور امریکہ کی جو سپلائی لین ہے اس کو ختم کیا جائے۔ اب سپلائی لین کا معنی یہ ہے کہ امریکہ کو مزید ہم اس خطے کے اندر رہنے کے ایک مواقع فراہم کر رہے ہیں جو ہماری ملک کی سلامتی کے لیے خلاف ہے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب اپنا وقت دینے کے لیے، اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ مولانا صاحب موجود تھے، مولانا فضل الرحمان خلیل صاحب، وہ اپنا موقف دے رہے تھے کہ اس وقت ڈرون حملے اور یہ ساری دہشت گردی جو امریکہ پاکستان میں کر رہا ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، اور اس کے رد عمل میں جو کچھ ہو رہا ہے پھر وہ خود ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک بریک کے بعد اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔